अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज टॉपिक है टर्शरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन। सलासवी ज़राए मालूमात। सलासवी ज़राए मालूमात तीसरे दर्जे के ज़राए मालूमात हैं जो प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्सेज को बुनियाद बनाकर बनाए जाते हैं। यानी प्राइमरी एंड सेकेंडरी सोर्सेज की तरफ रहनुमाई करते हैं या उनसे मुतल्लिक मज़ीद मालूमात इसमें शामिल होती हैं। महक़ीक़ीन को अपना मटेरियल मुंतखब करने में और हासिल करने में बहुत आसानी हो जाती है। उनके वक्त की बचत होती है। तहक़ीक़ी काम में बहुत मददगार साबित होते हैं। इल्मी विरसे को महफूज कर सकते हैं और नई नस्ल को इनके ज़रिए बहुत सी मालूमात हासिल होती हैं। प्राइमरी सोर्सेज की मिसाल यूँ समझिए जैसे किसी मुसन्निफ़ ने एक किताब लिखी है। मसलन अल्लामा इक़बाल ने जो किताबें लिखी हैं वो प्रिंट होकर आपके हाथ में है, तो ये डायरेक्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है जिसे प्राइमरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन कहा जाता है। अगर कोई दूसरा मुसन्निफ अल्लामा इक़बाल की इन किताबों पर तफसील, तशरीह या तर्जुमा लिखता है तो वो हो गए सेकेंडरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन, यानी दूसरे दर्जे का जरिया मालूमात साबित होगा। अगर कोई तीसरा मुसन्निफ इस तशरीह और तफसील पर मज़ीद कोई रिव्यू देता है, कोई तफसील लिखता है, तो ये हो गए सलासवी ज़राए मालूमात। इस मिसाल से आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि बुनियादी, सानवी और सलासवी ज़राए मालूमात कौन कौन से हैं। आइए इसकी तफसील देखते हैं। इसमें है डायरेक्टरी, डायरेक्टरी ऑफ डायरेक्टरीज, बिब्लियोग्राफी ऑफ बिब्लियोग्राफीज, ईयरबुक, लिटरेचर गाइड्स, कोर्स बुक्स। अब हम इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। डायरेक्टरी। डायरेक्टरी एक ऐसी रेफरेंस बुक है जिसमें अहम अफराद के नाम, एड्रेसेस, फ़ोन नंबर्स, ईमेल वगैरह मालूम किए जा सकते हैं। ये नेशनल, इंटरनेशनल, रीजनल, लोकल हो सकती है। मुख्तलिफ इदारे और ऑर्गेनाइजेशंस भी अपनी डायरेक्टरी शाया करते हैं। मार्केट्स की डायरेक्टरी होती है जिसमें शॉपकीपर्स के नेम, टेलीफोन नंबर्स मालूम किए जा सकते हैं। आजकल नेट पर हर तरह की इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती हैं, लेकिन वो लोग जो नेट को नहीं जानते या नेट की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है जिन्हें, और लाइब्रेरीज उनके आसपास मौजूद हैं, तो डायरेक्टरी से काम ले सकते हैं। डायरेक्टरी ऑफ डायरेक्टरीज ये ऐसी किताब है जो मुख्तलिफ डायरेक्टरीज की तरफ रेफर करती है। इसमें डायरेक्ट इनफरादी अफराद की मालूमात शामिल नहीं होती, लेकिन डायरेक्टरीज के बारे में मालूमात मिल जाती हैं। बिब्लियोग्राफी और बिब्लियोग्राफीज। बिब्लियोग्राफी किताबियात, इससे मुराद किताबों की बाकायदा फहरिस्त है। ये किताबें कहीं पर भी मौजूद हो सकती हैं, लेकिन लाइब्रेरी में मौजूद किताबों की बाकायदा फहरिस्त कैटलॉग कहलाती है, वो बिब्लियोग्राफी नहीं कहलाती। बिब्लियोग्राफी का अंदाज और है और कैटलॉग का अंदाज और है। बिब्लियोग्राफी में आपको किताब के बारे में किताबियाती मालूमात, यानी उसका मुसन्निफ, उन्वान, पेजेस, प्राइस, तस्वीरी मालूमात, तबसरा वगैरह मिल जाता है। लेकिन बिब्लियोग्राफी और बिब्लियोग्राफीज में आपको बिब्लियोग्राफीज के बारे में मालूमात मिलती हैं, यानी जो बिब्लियोग्राफीज आसपास मौजूद हैं
ان کی لسٹ کوئی مصنف بناتا ہے تو وہ کہلائے گی بیبلیوگرافی اور بیبلیوگرافیز. بیبلیوگرافیز کی کئی اقسام ہیں: ٹائٹل بیبلیوگرافی، آتھر بیبلیوگرافی، یونیورسل، نیشنل، ریجنل، سلیکٹڈ. تو ان بیبلیوگرافیز کی معلومات جس کتاب میں شامل ہوں ان کو ہم کہیں گے بیبلیوگرافی اور بیبلیوگرافیز. ایئر بک، سالانہ کتاب، سالنامہ. اس سے مراد ایک ایسی ریفرنس بک ہے جو گزشتہ سال میں ہونے والے تمام اہم واقعات جن کا تعلق زندگی کے کسی بھی شعبے سے ہو معلومات فراہم کرتی ہیں. ایئر بک سبجیکٹ پر بھی ہو سکتے ہیں اور جرنل بھی ہو سکتے ہیں. انسائکلوپیڈک کمپنیز مثلا انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا، انسائکلوپیڈیا امریکانا اپنی معلومات کو اپڈیٹ رکھنے کے لیے ایئر بک شائع کرتے ہیں. یعنی وہ تمام معلومات جو ایک سال میں وقوع پذیر ہوتی ہیں اور وہ ان کو اپنے انسائکلوپیڈیا میں شائع نہیں کر سکتے تو انہیں وہ سالنامہ یا ایئر بک میں شامل کر دیتے ہیں اور اس طرح قارئین کو وہ ساری معلومات مل جاتی ہیں. یہ معلومات وہ مختلف ذرائع سے حاصل کرتے ہیں: اخبارات، رسائل و جرائد، بکس، ٹی وی چینلز. ہر ذریعے سے معلومات اکٹھی کر کے ایک کتاب میں شائع کر دیا جاتا ہے. اس لیے اس کو تیسرے درجے کے سورسز میں شامل کیا جاتا ہے اور ان کا تعلق کسی بھی مضمون سے ہو سکتا ہے، مثلا ایجوکیشن، سائنس، ٹیکنالوجی، ایگریکلچر، اکنامکس، پولیٹیکل سائنس وغیرہ وغیرہ. لٹریچر گائیڈز مختلف مضمون کی لٹریچر سے آگاہ کرنے کے لیے لٹریچر گائیڈز ہیں، کیونکہ کوئی بھی شخص، کوئی بھی محقق دنیا کا تمام لٹریچر نہ جمع کر سکتا ہے نہ اسے رکھ سکتا ہے. ایسے میں لٹریچر گائیڈز مختلف پبلشر شائع کرتے ہیں، مختلف ادارے، آرگنائزیشنز بھی یہ کام کرتی ہیں. اس کے ذریعے محققین کو، یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کو، ٹیچرز کو، لائبریریز کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون کون سا لٹریچر مارکیٹ میں موجود ہے، ان کا معیار کیا ہے، اور وہ آسانی سے اسے سلیکٹ کر سکتے ہیں. کورس بکس، نصابی کتابیں. نصابی کتابیں مختلف ٹیکسٹ بک بورڈز شائع کرتے ہیں. یہ نصابی کتابیں بچوں کی ذہنی عمر، دلچسپی، وقت کی ضرورت، خاص مقاصد، علاقائی ماحول، روایات، مذہب، ملکی حالات و واقعات اور ملکی مفادات کو مد نظر رکھ کر ترتیب دی جاتی ہیں. ان میں مختلف مصنفین کے مضامین کو شامل کیا جاتا ہے تاکہ بچوں کو وہ ضروری معلومات مہیا کی جا سکیں جن کی انہیں ضرورت ہے. یہ تمام ذرائع ٹرشری سورسز آف انفارمیشن میں شامل ہوتے ہیں جنہیں ثلاثوی یا تیسرے درجے کے ذرائع معلومات کہا جاتا ہے. اوکے، تھینک یو. اللہ حافظ.